बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपनी हिफ्ज़-ओ-मान में रखे, सलामत रखे, कभी कोई गम का लम्हा आपके पास ना आए। आज का मेरा टॉपिक बहुत इम्पॉर्टेंट है आजकल के दौर के हवाले से। वो ये कि बच्चे आजकल घरों में अपने वालिदैन को बहुत ज़्यादा गाली गलौज करते हैं, उनके सामने सीना तान के आते हैं, उनके सामने खड़े हो जाते हैं, तड़ाक पड़ाक बोलते हैं। और मेरे जो मिलने जुलने वाले लोग हैं उनके कहने पर मैंने ये आज की वीडियो स्पेशल बनाई है कि आप बच्चों को इस बात के बारे में बताएं कि पेरेंट्स को गाली देना गुनाह कबीरा है, और जो उन पर हाथ उठाए इरादे से और उन्हें गाली दे तो वो कुफ्र में आ जाता है, वो काफिर हो जाता है, दायरा इस्लाम से खारिज हो जाता है। तो ये इतना बड़ा गुनाह है, और आज वक्त की ज़रूरत है। जब से हमारे माशरे में ये मोबाइल और नेट आम हुए हैं ना, तो बच्चों का कोई माहौल नहीं रहा, कोई उनकी इखलाकियात नहीं रही। बहुत इखलाकी तौर पे बच्चे तबाह हो चुके हैं। तो अल्लाह ताला उनको हिदायत दे। बहरहाल आज का मेरा टॉपिक यही है कि जो बच्चे माँ बाप को गाली देते हैं, बदजुबानी करते हैं, उन पर हाथ उठाते हैं, तो उनके लिए जहन्नुम की सज़ा है, और बहुत खौफनाक और दर्दनाक आग है वो। इसका एक वाक़या मैं आपको सुनाती हूँ। अल्लाह करे मेरे जो भी देखने वाले और सुनने वाले हैं उनके दिल दिमाग में ये बात उतर जाए कि एक सहाबी की बेगम दौड़ती हुई आई। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक सहाबी की बेगम दौड़ती हुई आई और कहने लगी कि या रसूल अल्लाह, मेरे खामंद हालत नज़ा में हैं, मौत की हालत में हैं, लेकिन ज़ुबान से कलमा जारी नहीं हो रहा, वो कलमा नहीं पढ़ पा रहे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दौड़ते हुए गए और फरमाया कि कलमा पढ़ो ऊंची आवाज़ में, आप सब लोग कलमा पढ़ो ताकि इसके मुंह से भी कलमा निकले। तो लोगों ने कहा कि हम तो बहुत बोल रहे हैं लेकिन इसकी ज़ुबान से कलमा नहीं निकल रहा, ये कलमा पढ़ ही नहीं पा रहा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐसा क्यों है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले उसे दम किया, उसके बाद आपने पूछा कि इसकी माँ जिंदा है, तो कहने लगे जी जिंदा है। पूछा कि क्या वो इससे राज़ी है, तो कहने लगे नहीं। तो फिर फरमाया कि जाओ इसकी माँ को बुला कर लाओ। आपने उसकी माँ से पूछा, अलकमा साहबी का नाम था, अलकमा की माँ, क्या तुम इससे नाराज़ हो? तो कहने लगी जी मैं इससे बात नहीं करती। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इसकी क्या वजह है? तो कहने लगी कि ये बच्चा नमाजी है, नेक है, 5 वक्त की नमाज पढ़ता है, तहज्जुद गुजार है, रोज़े भी रखता है, बहुत नेक बच्चा है, लेकिन मेरे साथ जब भी बात करता है बहुत बदतमीज़ी से करता है, मेरा दिल जला देता है, मुझे बहुत दुख होता है, बहुत तकलीफ़ होती है, मेरा दिल नहीं चाहता कि मैं इससे बात करूं। ये कितनी तकलीफ़ और अफसोस की बात है कि माँ उसका कुछ बिगाड़ तो नहीं सकती, मगर उसका दिल नहीं चाहता कि वो उस बच्चे से बात करे। ये कितनी तकलीफ और अजियत वाली बात है औलाद के लिए, अगर वो फील करें तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर तुम इसे माफ़ नहीं करोगी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इसे माफ़ कर दो। कहने लगी मेरा दिल नहीं चाहता कि मैं इसे माफ़ करूं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ठीक है, फिर मैं लकड़ियां मंगवाता हूँ और उसमें से जला देता हूँ। तो कहने लगी नहीं नहीं ऐसा ना करें। तड़प गई, माँ थी ना। कहने लगी नहीं नहीं ऐसा ना करें। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि क्यों? कहती मैं नहीं देख सकती इसको जलता हुआ, इसे तड़पता हुआ। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उस दिन कैसे देखोगी जब क़यामत के रोज़ अल्लाह ताला इसे दोज़ख की आग में डाल देगा, तब तुम इसे कैसे देखोगी? तो वो तड़प उठी और कहने लगी मैंने इसे माफ़ किया, मैंने इसे माफ़ किया, अल्लाह भी इसे माफ़ कर दे। वो तड़प उठी, माँ थी ना। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे कलमा पढ़ाया,
جیسے ہی اس نے لا الہ الا اللہ پڑھا، اس کی روح پرواز ہو گئی، اس کی روح نکل گئی۔ تو آپ یہ دیکھیں، جو بچے بھی بدتمیزی کرتے ہیں، ماں باپ کے ساتھ گالی دیتے ہیں، انہیں چیزیں اٹھا کے مارنا، ان سے اپنی جائز ناجائز خواہشات پوری کروانا، انہیں پریشان کرنا، اذیت دینا، تکلیف دینا، تو کیا یہ باتیں درست ہیں کہ آخر وہ ایک دن تو جان نکلے گی، اور جان کتنی مشکل ہو جائے گی نکلنی، اس کی جان روح نکلنی کتنی مشکل ہوگی اگر ماں باپ خفا ہوں گے۔ کلمہ اس صحابی تھے، وہ 5 وقت کے نمازی تھے، تہجد گزار تھے، روزہ دار تھے، لیکن وہ ساری باتیں ضائع کہ ماں کا دل دکھایا ہوا تھا، ماں نے معاف نہیں کیا ہوا تھا۔ تو میرے بچوں، میرے بہن بھائیوں، سب کے لیے ہے یہ کہ اپنے ماں باپ کا دل مت دکھائیں، ان سے بدتمیزی نہ کریں۔ تھوڑی دیر کا غصہ نکال کے آپ ان کو تکلیف پہنچاتے ہیں، اگر آپ اس غصے پہ ضبط کر لیں تو کتنا اجر و ثواب ملے گا آپ کو، دنیا میں بھی کامیابی اور آخرت میں بھی۔ یہ گناہ کبیرہ ہے، ماں باپ کو تو اف کہنے کی بھی اجازت نہیں ہے۔ قرآن پاک میں حکم ہے کہ ماں باپ کو اف مت کہو، جیسے ہم تنگ آ کے کہتے ہیں اف اللہ کیا آپ نے پریشان کر دیا، بار بار آواز دیتے ہیں، بار بار پانی مانگتے ہیں، تو اف بھی مت کہو، یعنی اتنا سا بھی تنگ مت آؤ ماں باپ کے لیے، کیونکہ ہر بات پر نیکی اور اجر و ثواب ہے کہ اگر آپ انہیں پانی پلاتے ہیں، ان کی آواز سنتے ہیں، انہیں جی کہتے ہیں، ان کے کام کے لیے آتے ہیں، وہ آپ عبادت میں آئیں گے، شمار ہوگی آپ کی، کہ آپ کا چلنا، آپ کا آنا، ماں باپ کی خدمت کرنا، ان کی بات سننا، توجہ دینا انہیں، وہ سب آپ کا نیکی میں شمار ہوگا۔ اپنی نیت تو بنائیں نا ماں باپ کی قدر کرنے کی۔ اور جو بچے جو بھی ایسا کر چکے ہیں یا کر رہے ہیں کہ انہیں چاہیے کہ وہ ماں باپ کے قدموں میں گر جائیں، ان سے معافی مانگیں، ان سے معافی مانگیں سچے دل سے، ان کے بڑھاپے اور ان کی کمزوریوں سے فائدہ نہ اٹھائیں، ورنہ دنیا بھی جہنم بن جائے گی اور آخرت تو بنے گی ہی بنے گی۔ اپنی زندگی میں ماں باپ کو نعمت سمجھیں، ان جیسا وفادار، ان جیسا دوست، ان جیسا مخلص آپ کو دنیا میں کہیں نہیں ملے گا، دنیا میں ڈھونڈتے رہیں کہیں نہیں ملے گا، جتنا بے لوث یہ رشتہ ہے محبت والا۔ تو اللہ تعالیٰ ہدایت دے ہمیں بھی اور آج کل کی اولادوں کو اور بچوں کو کہ عزت کریں، ماں باپ کی ادب کریں۔ ماں باپ اور کچھ نہیں چاہتے، صرف رسپیکٹ چاہتے ہیں، عزت چاہتے ہیں، اور میرے خیال سے یہ ہر شخص چاہتا ہے، ہر شخص اپنی رسپیکٹ چاہتا ہے۔ ٹھیک ہے، آج کا ٹاپک اچھا لگا ہو تو کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ نیکسٹ ٹاپک کے ساتھ ملتی ہے۔ میری کوشش ہے اللہ تعالیٰ سب کو نیک عمل کی ہدایت دے، جو میں اچھی باتیں بتاتی ہوں دل میں بس جائیں، دماغ میں بیٹھ جائیں، عمل کریں ان سے۔ آمین۔